नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। IND टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम करते हैं। आइए देखते हैं ये तफसीलात। मुस्लिमीन शमशाबाद के सदर जनाब सदूर साहब, साबिक़ा रुकन बल्दिया जनाब अजीज साहब, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के कौमी तर्जुमान जनाब आसिम बिखार साहब जो लखनऊ से तशरीफ लाए हैं, सदर मोतमदीन, और हरगिज ये मत सोचिए कि जुमे की नमाज पढ़ के जाऊंगा। जुमे की नमाज से पहले जाइए ताकि आपके पूरे घर के अफराद खानदान, आपके घर में आपके घर वाले खवातीन, आपके बुजुर्ग को लेकर जाइए, वोट का इस्तेमाल कर लीजिए और फिर उसके बाद आराम से जाकर जो नमाज है या जो भी जिंदगी की जरूरियात है उसको पूरा करिए। तो मेरी आपसे बेबंद गुजारिश है, वोट 50,000 वोट लिए, अगर सिर्फ 2% पोलिंग बढ़ती तो उस वक्त मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार की कामयाबी यकीनी थी कि आप अपना वोट इस्तेमाल करिए और आपकी पार्टी को कामयाब करिए। मजलिस पिछले 60 साल से आप देख रहे हैं कि आवाम की खिदमत करती आई है। मजलिस बेबाक तरीके से आवाम की नुमाइंदगी करती आई है। ये शमशाबाद का इलाका, शमशाबाद मंडल के आवाम के लिए मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन कोई नई जमात नहीं है। आपने हमेशा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का साथ दिया। मुझे अच्छी तरह याद है कि मरहूम कायद सालार मिल्लत ने आज से 23 साल पहले 1996 में जब पार्लियामेंट्री इलेक्शन लड़ रहे थे, उस वक्त बीजेपी का कैंडिडेट वेंकैया नायडू था और मजलिस के खिलाफ आज जो दुनिया में नहीं है वो भी इलेक्शन लड़ रहे थे। तो शमशाबाद वाहिद वो सरजमीन थी जहां पर शमशाबाद के लोगों ने उन तमाम लोगों को रोक दिया हमारी गली कूचों में आने के लिए और उनसे साफ कहा कि यहाँ पर हम मुस्तहिद हैं, हम सालार वोट देंगे, मजलिस को वोट देंगे। तो मैं आपसे यही अपील कर रहा हूँ कि बहुत सी ताकतें आएंगी, बहुत से लोग आएंगे जो हमारे इत्तेहाद को तोड़ने की कोशिश करेंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि मुत्तहिद रहिए। ये इलेक्शन हम जीत सकते हैं और जीतेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ने कुदरत ने हमको एक बेहतरीन मौका इनायत फरमाया है। आज आप देखिए कि जो 10 साल से राजेंद्र नगर असेंबली हल्के की नुमाइंदगी करने का जिसको मौका मिला, उसने राजेंद्र नगर में कोई डेवलपमेंट के काम नहीं करवाए। इतना बड़ा मौका मिला उसको, मगर ना तो आवाम के काम करवाया, ना आवाम के उम्मीदों पर उतरा, ना कभी आवाम को दस्तयाब रहा। और उस साबिक़ा MLA के हवाली मीडिया में ये कह रहे हैं कि मजलिस ने एक ड्राइवर को टिकट दिया। मैं साबिक़ा MLA के हवालियों को और साबिक़ा MLA से कहना चाह रहा हूं कि यकीनन रहमत बेग गरीब है, यकीनन रहमत बेग ड्राइवर है, मगर रहमत बेग अल्हम्दुलिल्लाह शराब की दुकान नहीं चलाता, ना कंपाउंड चलाकर अपनी जिंदगी का आगाज किया। जो लोग शराब बेचते हैं और जो ड्राइवर हैं उनमें जमीन आसमान का फर्क है। तो आप रहमत बेग पर तनकीद कर रहे हैं, जरा गिरेबान में झांक कर देखो कि क्या तुम शराब नहीं बेचते थे, अभी भी नहीं बेचते। तो मेरे भाई, एक गरीब मुखलिस शख्स को कामयाब करिए जो गरीबों के दर्द को समझ सकता है, जो गरीब को गरीब की नजर से देखेगा, ये नहीं देखेगा कि ये कौन से मजहब का है। ऐवान असेंबली में, ऐवान पार्लियामेंट में जाते हैं तो हमको हमारी जिम्मेदारी का एहसास, और वो एहसास हमको बार बार याद दिलाता है कि गरीब आवाम ने हमको मुंतखब करके भिजाया है, हमको इनके मसाइल को हल करना है, इनकी तकालीफ को दूर करना है
اور اگر ان پر کوئی تباہی اور بربادی کے بادل آ رہے ہیں تو اس کو مقابلہ کرنا، یہ مجلس اتحاد المسلمین کی پالیسی رہی ہے۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ شمشاباد ہو یا راجندر نگر کا کوئی بھی علاقہ ہو، وہاں پر عوام پریشان ہے کہ ڈیولپمنٹ کے کام نہیں ہوئے، روڈ نہیں بنی، ڈرینیج کا انتظام نہیں ہوا، اسکول نہیں کھولے گئے۔ یہ تمام کام کب ہوں گے میرے بھائی؟ جب آپ کے ووٹ سے منتخب شدہ آپ کا پارٹی کا امیدوار کامیاب ہوگا۔ اور میں بار بار اس بات کو دہرا رہا ہوں، ہمارے ملک کی جمہوریت کی یہ حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس آپ کی نمائندہ ہوگا تو آپ کی آواز کو سنا جائے گا، آپ کے مسائل حل کیے جائیں گے۔ اگر آپ کے پاس آپ کے ووٹ سے آپ کی پارٹی کا نمائندہ نہیں ہوگا تو کوئی پلٹ کے پوچھنے والا نہیں ہے۔ اسی لیے آج آپ دیکھتے ہیں کہ تلنگانہ کے 119 اسمبلی کی سیٹوں میں مجلس 8 سیٹ پر انتخابات میں حصہ لے رہی ہے، اور ان 8 سیٹ کو روکنے کے لیے ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی 3 مرتبہ تلنگانہ کو آئے۔ مجلس کی کامیابی کو روکنے کے لیے نریندر مودی حیدرآباد میں فتح میدان میں میٹنگ کر رہے ہیں۔ امت شاہ 5 مرتبہ آئے اور کوئی تقریر امت شاہ کی مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ وہ اویسی اور مجلس کا ذکر نہیں کر لیتے۔ ہر بی جے پی کا لیڈر یہ کوشش کر رہا ہے کہ مجلس کی کامیابی کو روکا جائے۔ چندرا بابو نائیڈو اچانک باسی کڑی کو ابال آیا، آندھرا پردیش سے اپنی پرانی کھٹارا سائیکل لائے ہیں اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مجلس کو راجندر نگر الحمدللہ یہ سیٹ پر کامیابی حاصل کر سکتی۔ 2014 میں ہم نے بہت محنت کی، مگر اب جو میں جذبہ دیکھ رہا ہوں، جو جستجو دیکھ رہا ہوں، جو عوام میں ایک شوق اور ایک محبت کو دیکھ رہا ہوں، مجھے پورا یقین ہے کہ 7 تاریخ کے دن یہ جوش اور یہ ولولہ ہوش کے ساتھ اپنے گھر سے نکل کر اپنا ایک اور وطن کے نشان پر آپ بٹن دبائیے، متحد رہیے۔ شمشاباد کی ترقی کے لیے میں پھر سے دہرا رہا ہوں کہ شمشاباد میں داخلے کے وقت ایک انڈر پاس ہے، 10 سال سے انڈر پاس نہیں بنا سکا ہے گھر میں، کئی کا ایم ایل اے خالی ادھر سے ادھر تھالی میں کا بیگن ادھر گر رہا ادھر گر رہا۔ شمشاباد مین روڈ پر ہر روز کہیں نہ کہیں، میں کئی مرتبہ دلی جاتا ہوں آتا ہوں پارلیمنٹ، راستے میں دیکھتا ہوں کہ صبح کے وقت میں نوجوان بچے روڈ کراس کرتے اور ہر بار کہیں نہ کہیں ٹکر یا گاڑی تیزی سے روکنے کی آواز آتی ہے۔ ہم ایک اوور ہیڈ برج ڈال سکتے، کچھ تو کر سکتے وہاں پر، مگر وہ بھی نہیں۔ تو یہ تمام مسائل ہیں میرے بھائی، اسکول کے مسائل ہیں، اسکول کھولنا ہے، اسکول کو مضبوط بنانا ہے، ہمارے بچوں کو، ہمارے بے روزگار نوجوانوں کو لون دلانا ہے اقلیتی فائنانس کارپوریشن سے۔ یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جب آپ کا نمائندہ کامیاب ہوگا تو یہ تمام کام آپ کے حل ہوں گے۔ 2 بیڈروم ہاؤسنگ کی اسکیم ہے، کدھر ہے نہیں معلوم، کس کو دے دیے نہیں معلوم، پورے چورا مل کے گاؤں بانٹ لیے، غریبوں کو ملائی کچھ نہیں ملا غریب۔ تو یہ چیزیں ہیں، یہ کب ہوگا؟ جب آپ کا ایک مخلص نمائندہ لڑنے والا کامیاب ہوگا۔ مجلس کو ووٹ دیجیے، آپ ضرور اپنے ووٹ کا استعمال کریے۔ تیلگو دیشم، کانگریس، بی جے پی، ان سب کو ایک ہی فکر ہے کہ مجلس کی کامیابی کو کیسے روکنا۔ راہل گاندھی بھی حیدرآباد کو آ گئے، بیچارے آئے سو آئے، آپ کے اور ہمارے ابا کی عمارت 4 مینار کے سامنے کھڑے ہو کے مجلس کو گالی دے رہے۔ آصف نگر میں جلسہ کرے انہوں اور ان کے نئے سگے خلیرے، پھپھیرے، چچیرے، تاہرے بھائی چندرا بابو نائیڈو بھی ساتھ تھے ان کے، دونوں مل کے آئے آجوز ماجوز، پبلک ہی نہیں تھی تو پکڑ کے بسوں میں بٹھا کے لائے۔ بعد میں معلوم ہوا 100 روپے دیے اور ایک پاکٹ دیے کتے کے پیشاب، 100 روپے بھی رکھ لے، بعد میں ڈال کے سو جا۔ کئی لوگ وہیں پڑے رہے صبح تک۔
अरे जाओ बाद में काशीनाथ लोगा वाले रोड कोने तो बोल दो मालूम ही नहीं बेचारे वो शायद बोला एमआईएम टेरिटरी में आ गया वही तो हम बोले पाशा 100 रुपए ले लिए पाकिट रख लिए भागो। ये हाल है इन लोगों का, कुछ नहीं, बस हर एक को एक ही मकसद है, ये कैसा इन्हों जीत रहे, इन्हों क्यों जीत रहे, इन्हों क्यों हिंदुस्तान में जा रहे, इन्हों क्यों उत्तर प्रदेश में जा रहे। अरे भाई जाना है, जब तक आप पुकारने वाला नहीं हुआ। हैदराबाद में हमारी कहावत क्या है जो हम हमारी घर में सुने हमारे बुजुर्गों से कि जब तक बच्चा नहीं रोआ अम्मा दूध नहीं पिलाती। रोना पड़ता, लड़ना पड़ता, मैदान में आना पड़ता, मुकाबला करना पड़ता, बताना पड़ता कि देख मैं इंसान हूं, मैं यहां पर खत्म होने के लिए नहीं आया, मेरा अपना हक लेने आया हूं। तो आपको तेलंगाना की जमहूरियत में अपना हिस्सा लेना है और वो हिस्सा इसलिए मिलेगा जब आप निकल कर जद्दोजहद कर वोट डालेंगे, अपनी पार्टी को कामयाब करिए। मेरी आपसे गुजारिश है कि वोट का इस्तेमाल करके मंजिल को कामयाब करिए। शुक्रिया, खुदा हाफिज़। की अज़ान हो रही है, जल्द इंशाल्लाह इलेक्शन के बाद भी जल्द से होते रहेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।